अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम तज्जिया के साथ मैं हूं उमर दराज गोंदल। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जहां खबरों के अंदर है, हमने ये देखा कि तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान की रिहाई को लेकर तहरीक इंसाफ के ऊपर बहुत सारे सवालात होते रहे हैं कि कैसे मुमकिन है, अदालतों से रिलीफ मिल नहीं रहा, ग्राउंड के ऊपर कोई हिकमत अमली नहीं है। लेकिन हमने ये देखा कि इमरान खान की हमशीरा अलीमा खान अब ग्राउंड पर उतरी हैं। क्या ये बाय डिज़ाइन है, जिनके मुतालिक कहा जा रहा था कि वो तहरीक इंसाफ की कमान संभालना चाहती हैं? क्या ये अमलन अलीमा खान की सियासत का आगाज है, या ये तहरीक इंसाफ की एज ए पार्टी और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के ऊपर अदम एतमाद है कि वो नहीं कर पा रहे जो तहरीक इंसाफ का कारकुन चाहता है और इमरान खान की बहनें मैदान के अंदर आ गई हैं? क्या अमलन इमरान खान की फैमिली और पीटीआई अब दो अलग अलग रास्तों के ऊपर हैं? इसके ऊपर हम बात करेंगे। और फिर आज एक और अहम मामला हुआ, काजी फाइज ईसा का मोनाल रेस्टोरेंट से मुतालिक एक जो फैसला उनकी सुप्रीम कोर्ट का था, आईनी अदालत ने उसको आज रिवर्स कर दिया है या उसको कलअदम करार दे दिया है। हमने सुना यह था कि जो आईनी अदालत है वो आइन के उमूर को देखेगी। क्या अब ये देखा जाए कि हर किस्म का मामला जो है वो आईनी अदालत के अंदर जाएगा? और अगर इन फैसलों के रिवर्स होने का वक्त शुरू हो गया है तो क्या तहरीक इंसाफ को भी उम्मीद रखनी चाहिए कि इंतखाबी निशान से मुतल्लिक भी उनको आईनी अदालत से कोई रिलीफ मिल सकता है? उससे हटकर आज नवाज शरीफ साहब मंजर-ए-आम पर आए और वजीर आजम जो है कतर गए, जहां पे साबिक अमीर कतर के इंतकाल पर उनकी ताज़ियत के लिए वहां पर गए। तो नवाज शरीफ साहब जो आमतौर पर विफाकी हुकूमत के किसी फैसले में शरीक उस तरह से दिखाई नहीं देते, कोई मीटिंग्स अटेंड नहीं करते, क्योंकि पंजाब के अंदर मुख्तलिफ इजलासों के अंदर वो बैठते हैं, तो आज मियां नवाज शरीफ वफ्द के अंदर दिखाई दिए। तो क्या अब नवाज शरीफ साहब विफाक के अंदर हुकूमत के इजलासों और फैसलों के अंदर भी हमें दिखाई देंगे, या ये सिलसिला उसी तरह से चलेगा? अच्छा, इसके बीच में जहां हमने देखा कि पेट्रोलियम प्राइसेस के अंदर इजाफा हुआ, उसका इंपैक्ट तो लोगों के ऊपर आता है, गैस की कीमतें बढ़ी हैं, टोल टैक्स के अंदर इजाफा हुआ, आटा महंगा हुआ है, न सिर्फ कराची के अंदर, इवन इस्लामाबाद के अंदर जो कीमतें हैं वो बढ़ी हैं। जब किसान से आपने गंदम खरीदनी थी उस वक्त रेट क्या था, और आज जब किसान अपनी गंदम बेच चुका है तो क्या ये मिस मैनेजमेंट है? क्या इस हुकूमत के अंदर एक और गंदम का बहरान है? क्या आप उसको गवर नहीं कर पा रहे? इन तमाम अहम मौजूआत के ऊपर प्रोग्राम के पहले बात करेंगे, और फिर हमने ये जो कोट लखपत जेल के अंदर मुलाकातें हैं उसके ऊपर बात करेंगे। इब्तदाई तौर पे हमने आज दो अपने मौजूद मेहमानों को दावत दी है। स्टूडियो में हमें ज्वाइन किए रुकनी कौमी असम्बली शेर अफजल मरवत साहब ने। मरवत साहब, आपके वक्त बहुत शुक्रिया। और वजीर आजम के कोऑर्डिनेटर इख्तियार वली खान साहब भी हमारे साथ मौजूद है। इख्तियार वली साहब, आपके वक्त बहुत शुक्रिया। मैं जरा आगाज मरवत साहब से करना चाहता हूँ। मरवत साहब, मैं आपके ट्वीट देख रहा था जिसमें आप ये कह रहे थे कि इमरान खान की रिहाई के लिए आप तहरीक की बातें करते रहे हैं। अलीमा खान आपके सूबे के अंदर गुज़श्ता रोज हमने देखा कि मुख्तलिफ जगहों पे खिताब कर रही थी। आपका यही मुतालबा था कि रैलियां निकालें, ग्राउंड पे निकलें, तो अलीमा खान ग्राउंड पे निकल आई हैं। आप अलीमा खान के साथ हैं? बहुत शुक्रिया मधु करने का। वो जो निकल आई अलीमा खान, वो ग्राउंड पे निकल आई है। और कहाँ पे? आपके सूबे में? नहीं, मेरा ख्याल नहीं है कि ग्राउंड पे वो निकलेगी या कभी भी खान के लिए निकलेगी। ये गलतफहमी है आपको। ये और दूसरी बात ये है कि ये उनकी सियासत का आगाज़ है। सियासत का आगाज़ अब हुआ है। सियासत का आगाज़ तो उस रोज़ से हुआ जिस दिन बुश बीबी अंदर चली गई, और उस रोज़ से लेकर आज तक पार्टी उनके कब्जे में है। नहीं, आप क्या कह रहे हैं कि तहरीक इंसाफ की चेयरमैन अलीमा खान है? चेयरमैन तो आपके दोस्त बैरिस्टर गौर नहीं है? बैरिस्टर गौर मतलब दिखने में तो वो है। अच्छा, लेकिन जो असल इख्तियार हैं पार्टी के फैसला साजी पे, तमाम मामलात पे वो असरअंदाज होती है। और जहाँ तक खान के लिए निकलने की बात है, वो सारे काम ज़रूर करेंगे, ये निकलने वाला काम नहीं करेंगे। तो ये इस वक्त जो कह रही हैं कि तहरीक इंसाफ अपने लोग जो हैं वो MNAs MPs पर दबाव डालें, और वो कह रहे हैं कि अडियाला अगर जाना है तो अब वापस नहीं आना, तो ये तहरीक ही तो है, तो आप शामिल हो रहे हैं कि नहीं? ये तहरीक तो नहीं है। अडियाला जेल आ जाएं, और ये तो अडियाला जेल तो लोग टिकटॉक बनाने के लिए चले जाते हैं। अच्छा, बाकी ये क्या करना चाहिए तहरीक इंसाफ को? ना, ये 8 माह से मुलाकात नहीं करवा पा रहे, ये आप इसको सियासत कहेंगे? आप इसको क़ियादत कहेंगे? ये 2 सालों से खान के लिए कोई पंजाब इस्लामाबाद में कोई जलसा नहीं कर सके, और एक ऐसी पार्टी जब वो जलसा रैली करना चाह रही हैं, आप उसको भी मान रहे हैं? मसलन किधर करना चाह रहे हैं? आपकी खैबर पख्तूनख्वा सूबे में गई? कहाँ पे गई है? ये हमने कल देखा मुख्तलिफ इलाकों के अंदर, टिमरगिरा के अंदर खिताब कर रही थी, दीगर जगहों पे कर रही थी। खैबर पख्तूनख्वा को तो अब माफ़ी कर दें, तो उधर तो लोगों ने हुकूमत PTI को दे दी है ना। वो जिधर जलसा करना है, जिधर निकलना है, वो पंजाब और इस्लामाबाद और अडियाला या पिंडी, वहाँ के लिए कोई ऐलान आज तक 2 सालों में हुआ है कि जी पूरे काफिले निकलें जिस तरह पहले निकला करते थे?
کوئی تحریک کا آغاز ہوا ہے؟ آج بھی تو شفیع جان نے کہا ہے نہیں، اس میں مروہ صاحب مسئلہ یہ ہے نا کہ جب پی ٹی آئی ایز اے پارٹی جو کر رہی ہے، جب وہ نہیں ڈیلیور کرے گی تو پھر بہنیں آئیں گی، جب بہنیں کر رہی ہیں تو آپ کسی سے بھی مطمئن نہیں۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ پی ٹی آئی ایز اے پارٹی وہ کون سا فیصلہ ہے جو بہنوں کے توسط سے پارٹی تک نہیں پہنچا ہے اور پارٹی نے اس پہ عمل درآمد نہ کیا ہو؟ سارے فیصلے تو وہی ہیں جو یہ بتاتی ہے۔ کون سا فیصلہ ایسا ہے جو پارٹی نے اپنے تعین کیا ہو؟ ایک فیصلہ مجھے بتا دیں۔ سارے فیصلے، ساری حکمت عملی وہ ساری 3-4 لوگ سیٹ کرتے ہیں۔ پولیٹیکل کمیٹی کا اس کو نام دیا ہوا ہے جو سلمان اکرم راجہ صاحب کی نامزد کردہ ہے، اور وہ جناب کہتے ہیں وہ آگے چلتے ہیں۔ میں ذرا نئے اختیار ولی صاحب کو ذرا شامل گفتگو کرنا چاہ رہا ہوں۔ اختیار ولی صاحب، آپ کا مجھے لگ رہا ہے کہ ہنی مون پیریڈ ختم ہو گیا ہے۔ آپ لوگ جو کہتے تھے نا کہ آپ ہمارے شوز میں کہہ چکے ہیں کہ تحریک انصاف ہماری فیسیلیٹیٹر ہے، یہ ہمارے دوست ہیں، اب علیمہ خان خود میدان میں آ گئی ہیں۔ انہوں نے خیبر پختونخوا جو آپ کا صوبہ بھی ہے وہاں پر کچھ خطاب بھی کیے ہیں، اور وہ لگتا یہ ہے کہ اب کمان عملی طور پہ سنبھال کر، اور اس میں تحریک انصاف کا عام کارکن جو ہے وہ ان کو اپریشیٹ کر رہا ہے کہ جو پی ٹی آئی کی قیادت نہیں کر پائی وہ عمران خان کی بہنیں اب کریں گی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ عمر دراز گوندل بھائی۔ دیکھیے، علیمہ باجی جو ہیں وہ ان اناؤنسڈ چیئرمین ہیں پاکستان تحریک انصاف کی، جو بیرسٹر گوہر کے کسی حکم کو نہیں مانتی، اس کے کسی گلے کو نہیں مانتی، اس کے کسی شکوے کو خاطر میں نہیں لاتی۔ تو مجھے یہ بتائیے کہ جس طرح شیر افضل بھائی نے بات بتائی آپ کو نا، یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ بیرسٹر گوہر جو ہے اس جیسا شریف آدمی، وہ تو ایسے لگتا ہے جیسے رضیہ غنڈوں میں پھنسی ہوئی ہے۔ جہاں تک تحریکوں کی بات ہے تو 26 نومبر کے بعد کی جتنی صورتحال ہے، آلموسٹ 1.5 سال سے پارٹی کی 100% ذمہ داریاں ان اناؤنسلی پردہ در پردہ وہ علیمہ باجی کے پاس ہیں۔ پھر تو آپ کو زیادہ گھبرانا چاہیے نا کہ در پردہ تھی تو اب تو وہ پھر سامنے آ گئی ہیں نا، اب تو کھل کر وہ۔ یار آپ ہمارے گھبرانے کی کبھی بات کرتے ہیں، کبھی آپ ہمارے ہنی مون کی بات کرتے ہیں۔ ایک تو میں آپ کو بات بتا دوں، نہ ہم گھبرائے ہوئے ہیں نہ ہم گھبراتے ہیں، نہ پہلی بار حکومت میں آئے ہیں، نہ یہ اس طرح کے کوئی حالات اور تحریک شریکوں سے ہم نے پہلی بار کوئی نمٹنا ہے۔ دوسرا، آپ نے ہنی مون کا پوچھا، ہمارے پاس ہنی بھی بہت ہے، مون بھی بہت ہے، اور نہ وہ ختم ہونے والا ہے، لیکن ہمارا ہنی مون کا کوئی موڈ نہیں ہے، بیکاز ہمارے ملک کے مسائل اور جن دگردو پرابلم سے اس ملک کو نکالنا تھا، ہمارا ٹارگیٹ وہ ہے۔ جو اس ملک کو دیوالیہ کرنا چاہتے تھے، توڑنا مروڑنا چاہتے تھے، ہمارا کام وہ ہے۔ ویسے آپ کا جو کام ہے، میرے سامنے خبر ہے، ہم ٹارگیٹ ہے، میرے سامنے اختیار ولی صاحب یہ خبر ہے مجھے پتا ہے کہ عمر دراز گوندل اب میری بات پوری نہیں ہونے نہیں، میں آپ کی بات سنوں گا، لیکن چونکہ آپ نے کہا کہ ہمارا ٹاسک وہ ہے۔ اب دیکھیے، پیٹرولیم پرائسز کی قیمتیں آپ نے بڑھا دی ہیں، اس وقت آٹے کی قیمت کراچی اور ایون اسلام آباد کے اندر اس میں اضافہ ہو گیا ہے۔ ٹول ٹیکس چلے، یہ ارکان پارلیمنٹ تو نہیں دیں گے، عام آدمی جس سے ٹریول کرنا ہے اس کے لیے اضافہ ہو گیا ہے۔ تو جن دعووں کی بات آپ کر رہے ہیں کہ ہمارا ٹاسک وہ ہے، وہ کب پورے کرنے ہیں، یا لوگوں کی جیب سے آپ نے لیوی نکالنی ہے؟ دیکھیں، یہ آسان کام نہیں ہے عمر دراز گوندل۔ اگر میں آپ کو بتاؤں کہ آپ ایک خالی پلاٹ لے لیں اور اس پہ گھر بنا لیں، تو میرے خیال میں آپ وہ 6 مہینے میں بھی بنا سکتے ہیں، 8 مہینے میں بنا سکتے ہیں، اس پہ آپ کا سال بھی لگ سکتا ہے، 2 بھی لگ سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کا بنا بنایا گھر، خدا نخواستہ اس میں کچھ لوگ آ کے اس میں بارود رکھ دیں، اس کو اڑا دیں، اس گھر کو پھر نکالنا، ملبہ نکالنا، پھر اس کو آبار کرنا، پھر اس کے لیے نقشے بنانا، پھر اس کو بنانا، ہم نے ایک ایسے پاکستان کو اپنے سر لیا تھا، اور اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ اس کی تصدیق عمران خان خود کر کے گئے ہیں، شیخ رشید، شوکت ترین، عمر ایوب، تیمور جھگڑا، یہ سارے لوگ، ایون شبر زیدی ہماری ان باتوں کے گواہ ہیں کہ ہم نے ایک نئے سرے سے کام شروع کیا تھا، جہاں پہ نہ اکانومی تھی، نہ اس کا کوئی ریکارڈ تھا، اور سارا کچھ انڈرمائن ہو گیا تھا۔ یار آپ کا اسٹیٹ بینک آف پاکستان وہ IMF کے پاس گروی پڑا ہوا ہے، کیا بات کرتے ہیں یار؟ کوئی ایئرپورٹ چھوڑا نہیں ہے، کوئی موٹر وے چھوڑی نہیں ہے۔ ایسے حالات سے ہم شہباز شریف کو بولتے ہیں اور فیلڈ مارشل کو بولتے ہیں کہ اٹھاؤ اپنی جادو کی چھڑی، اٹھاؤ اپنی وہ میجک بورڈ۔ زیادہ قرض انہوں گروی والوں نے لیا یا آپ کی حکومت نے لیا؟ سر، ہم نے قرض اتنا نہیں لیا۔ اچھا، قرض ہم نے نہیں لیا، آپ سٹیٹسٹک اٹھا کے چیک کر لیجئے، قرضہ ہمارا اتنا نہیں ہے۔ جو ڈیٹس آپ دیکھیں، میں آپ کو بتاتا ہوں، 27,000 کا قرضہ تھا اس ملک پر جب عمران خان صاحب حکومت میں آئے۔ جب وہ گئے وہ 54,000 پہ پہنچ گیا تھا، اور آج اس کے بعد
मैं आपको बताता हूँ। अब मुझे बताइए, क्या आपके पास ये स्टेटिस्टिक है कि हमने अभी तक IMF के प्रोग्राम से कितने पैसे लिए हैं? हमारे पास हमने कितना कर्जा लिया है? $6 अरब का प्रोग्राम था आपका? जी, $6 अरब का प्रोग्राम था मेरे ख्याल में इतना ही था। तो अब उसको आप अगर ज़रब दे दें, तो ये जो लोग कहते हैं ना कि आपने इतने हजार अरब ले लिए, उतने हजार अरब ले लिए, ये वैसे लग़वियात हैं। ये वैसे ही ज़ेब दास्तान के लिए लोग कहते हैं। हुकूमतों के साथ आपके तनाज़ात भी होते हैं, आपके इख्तिलाफात भी होते हैं, तो वैसे ही अपने मामलात बढ़ाने चढ़ाने के अलावा उनके पास और कोई काम नहीं होते। मैं ये समझता हूं कि अगर इसमें कोई शक नहीं है, बीइंग अ पॉलिटिकल स्ट्रगलिंग पॉलिटिशियन, एक कारकुन की हैसियत से मैं आपको बताऊं कि जो टीम शहबाज शरीफ के पास है, जो इस वक्त फील्ड मार्शल की एफर्ट्स हैं, अगर इनसे काम नहीं बनेगा तो मेरे ख्याल में और कोई उम्मीद है भी नहीं। फिर कोई और उम्मीद भी नहीं है मरवा साहब। ये एक तो इख्तियार वली साहब जो गुफ्तगू कर रहे हैं, जो आपने उनकी गुफ्तगू सुनी मैशत को लेकर, एक तो इनसे वो साइकिल ले लें जिस साइकिल के ऊपर इख्तियार वली साहब पहले आते थे, और दूसरा अगर गवर्नमेंट डिलीवर कर रही है जो वो बता रहे हैं। रुक जाएंगे उमर दराज, अब रुक जाइए। आपने साइकिल की बात की है तो लेट मी रिकॉर्ड स्ट्रेट कि मैं आपको बता दूं कि उसको आप जहां पे लिंक कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं। उसकी वजह ये थी कि मैंने इमरान खान को याददाश्त दिलानी थी कि हुजूर आपने कहा था कि हॉलैंड के वजीर आजम की तरह आपका वजीर आजम पे साइकिल पर बैठ कर जाएगा अपने वजीर आजम ऑफिस में। जब से आप वजीर आजम बने हैं, आप हेलीकॉप्टर पेट्रोलियम प्राइसेस का लेना देना नहीं था, आप ये कहना चाह रहे हैं? पेट्रोलियम प्राइसेस उसमें सेकेंडरी और थर्ड ऑप्शन था। चले बिल्कुल ठीक है, वेरी राइट, आपका पॉइंट आ गया। अच्छा, अगर जिस तरह इख्तियार वली साहब कह रहे हैं कि देखिए हमने ये भी काम किया, हम उसमें से निकाल भी रहे हैं, तो फिर तो लोग, अगर शेर अफजल मरवत भी आज तहरीक इंसाफ को लीड कर रहे हों या उनकी रैलियों को लीड कर रहे हो, तो फिर तो लोग खुश होंगे, फिर तो कोई बाहर नहीं आएगा। देखिए, इख्तियार वली साहब अपने पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और पार्टी के डिसिप्लिन के पाबंद हैं। हमारी आज़ाद पंछी तो है नहीं कि जो उसको दुरुस्त जो दिल में है कह रहे हैं, जो दुरुस्त लगे वो कह दे। नहीं, वो गलत तो नहीं कह रहे, वो भी नहीं, मैं ये तो नहीं कह रहा हूँ, लेकिन ये जो स्टेटिस्टिक्स है इनसे मैं इत्तेफाक नहीं करता हूँ। ठीक, कर्जे जो हैं, एक तो मुझे उनकी एक बात बड़ी अच्छी लगी कि हमारे पास हनी भी है और मून भी है। हम तो समझते थे हनी हमारे पास हुआ करती थी, ये नून का मुझे इल्म नहीं था, लेकिन अगर नून में कोई हनी है तो वो ख्वाजा आसिफ ही होगा। अच्छा, और मून जो है ना वो अब्बासी साहब होंगे, वजीर रेलवे अनीफ अब्बासी। ये मैं मतलब दोनों को अच्छी तरह जानता हूँ और दोनों के साथ मेरा बड़ा अच्छा सलाम दुआ है। ठीक है। अच्छा, ये जो है ना हुकूमती दावे जितने भी है, हर हुकूमत दावे करती है। ये वैसे मैं आप दोनों को हनी और मून कहता हूँ। चले, उन्हें कहानी खत्म कर दी है। वो कह रहे हैं कि वो हमारे ऊपर करके उन्होंने वो मामला भी आपका डिफ्यूज कर दिया कि आप ख्वाजा आसिफ साहब को, अनीफ अब्बासी साहब को जो कह रहे थे। अच्छा, चले, आपका बहुत शुक्रिया। अच्छा, मैं जरा मून सून और हनी मून से जरा आगे बढ़ते हैं, मुनाल पे आ जाते हैं। मैं जरा एक और सवाल, असल में वो खासकर जो तहरीक है उस हवाले से है। अगर अलीमा खान जिस तरह से निकली, जिसको आप नहीं मान रहे, वो ग्राउंड के ऊपर निकली हैं। मैं मिशाल यूसुफजई के ट्वीट पढ़ के सुनाना चाहता हूं। वो ये कहते हैं कि इस हवाले से अगर कोई वो ऐलान करती हैं, यानी अगर खान साहब की बहनें खान साहब के हुकूक के बहाल करने, उनकी रिहाई के लिए खैबर पख्तूनख्वा से लॉन्ग मार्च लीड करने का ऐलान करती हैं, तो मुझे पहली सफ में और अपने पीछे पाएंगी। अब मिशाल यूसुफजई भी जाहिर है उनके कोई अच्छे ताल्लुकात तो नहीं अलीमा खान साहब के हवाले से। उनकी किसके साथ अच्छे ताल्लुकात? मिशाल यूसुफजई साहब नहीं, अलीमा खान। अच्छा, अलीमा खान। चले, वो कह रहे हैं कि अगर वो निकलती हैं, मां से वही दो बहनों के किसी के साथ अच्छे ताल्लुकात, लेकिन वो कह रही है कि अगर वो निकलती हैं, लॉन्ग मार्च का ऐलान करती है, तो मुझे अपने पीछे पाएंगी। अब क्या शेर अफजल मरवत भी उस मार्च का हिस्सा होंगे? देखिए, मेरी पोजीशन दूसरी है। मिशाल तो अभी पार्टी में है ना, अभी तक तो उसकी भी चल रही थी बात निकाले जाने की, लेकिन मुझे तो इन्होंने इस्तेमाल करने के बाद बाहर फेंका है। मैं तो इस रवैये का हकदार नहीं था, और मैं ये जो मार्च के ऐलान हैं ये सब मुझे झूठा नज़र आ रहा है। इसमें कोई हकीकत ही नहीं है। नहीं ये मार्च होगा, नहीं ये कभी मार्च। नहीं, सिर्फ मार्च वही होगा जो शेर अफजल मरवत करेंगे? नहीं, मार्च होगा जो पीटीआई करेगी, जिस पे पीटीआई करेगी, पीटीआई का कारकुन निकलेगा। देखिए, ये इस तरह आसान तो नहीं है। जिसने मार्च किया उनसे पूछो कि मार्च किस तरह होते हैं, जल से जुलूस किस तरह होते हैं। सबसे पहले
کسی بھی چیز کا مومنٹم بنانے کے لیے ضروری ہے کہ آپ پاکستانیوں کی ذہن سازی کریں، ان کو بتائیں کہ آپ کا نکلنا کیوں ضروری ہے، پھر آپ اپنے اندر لوگوں کو یہ باور کریں کہ جو یہ قیادت ہے یہ اعتماد کے قابل بھی ہے۔ آپ نے تو قیادت کا ستیہ ناش کر دیا، سب پہ غداری کے فتوے بانٹ دیے ہیں، پھر اس قیادت کو چاہیے کہ اپنا یقین خود دلائیں، سب آ جائیں، الف بالقرآن پہ قوم کو بتا دیں کہ ہم اس کاز کے لیے اپنی جان تک لڑا دیں گے، تبھی کہیں جا کے ورکر کا جو گنگشتہ جو گزشتہ ان کا اعتماد تھا وہ بحال ہوگا۔ اس کے بعد آپ نے سوشل میڈیا کے ذریعے مومنٹم پیدا کرنا ہے، ایک امپیٹس دینا ہے۔ عام پاکستانی کیوں آپ کے لیے نکلے؟ دیکھیں یہ 2024 کے الیکشن میں جو ووٹ پڑے، نعیمہ خان کال دیں گی، ان کی بہن ہے، لوگ ان کے پہ اعتماد کرتے ہیں۔ دیکھیں لوگ بہن کی وجہ سے نہیں نکلتے ہیں، لوگ ان پرسویشنز پہ نکلتے ہیں جو آپ ان کے سامنے پریزنٹ کرتے ہیں۔ کسی کی بہن ہونے کی وجہ سے عام پاکستانی کو کیا فرق؟ جو لوگ آپ کے پیچھے نکلے تھے وہ کس سے نکلے تھے؟ دیکھیں یہ 8 فروری سے پہلے جتنے بھی لوگ نکلے تھے ان لوگوں کے سامنے ہم نے وہ نیریٹیوز رکھے کہ الیکشنز ہیں، حقیقی آزادی ہے، جمہوریت کی بالادستی ہے، قیدیوں کے حقوق ہیں، آپ کے بنیادی حقوق ہیں، ان پیرایوں کو، ان نیریٹیوز کو۔ میں نے ذرا اختیار ولی صاحب کی طرف جانے سے ایک سوال آپ سے، جو آپ کے ٹویٹ بھی تھا، میں نے دیکھا بھی، آپ ٹی وی شوز میں بات کر رہے تھے کہ عمران خان کے خلاف جو کیسز ہیں یہ آپ ان کے میرٹ کے اوپر بات کر رہے تھے۔ آپ نے نواز شریف صاحب کو بھی دیکھا ہے جیل میں، عمران خان کو بھی دیکھا ہے۔ ایک تو کیسز وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ ہمارے خلاف بھی ظاہر سیاسی کیسز تھے اور پھر ایٹ دی اینڈ وہ سارے ختم ہو گئے۔ کتنا فرق ہے عمران خان اور نواز شریف کے کیسز کو لے کر؟ اور ان دونوں میں سے جب جیل کی باری آئی تو اب عمران خان کو بھی 3 سال ہونے والے ہیں، کس طرح عمران خان نے جیل کاٹی نواز شریف کے مقابلے میں؟ ہانیسٹلی دونوں کیسز میں شاید ہی کوئی فرق ہوگا۔ دونوں ایک جیسے کیسز تھے، وہ بھی سیاسی قیدی تھے، کیا مطلب ہے کون سے جرائم؟ بیٹے سے یہ کوئی بات ہے کہ آپ نے بیٹے سے جو ہے تنخواہ لی ہے اور ڈسکلوز نہیں کی ہیں؟ مطلب ہے اس پہ ڈسکوالیفائی ہونا بنتا ہے؟ 2 تہائی اکثریت سے کوئی بندہ پارلیمنٹ کے ذریعے پرائم منسٹر بنا ہو؟ یہ ظلم تھا پاکستان کے ساتھ، آئین کے ساتھ، سپریم کورٹ نے کر دیا تھا۔ پھر خان کے ساتھ جو ہو رہا ہے کسی بھی طور اس چیز کو جسٹیفیبل نہیں کہا جا سکتا۔ اب دونوں کے جیل کاٹنے کا جہاں تک تعلق ہے نا، پوری ایمانداری سے میں یہ کہتا ہوں، میاں نواز شریف صاحب کو موقع مل گیا اور وہ پہلے نکل گئے، یہ موقع خان کو نہیں ملا ہے، دیٹس آل۔ جو کہتے ہیں عمران خان جاتا نہیں ہے، یہ دیکھیں نا، یہ غلط بیانیہ ہے۔ کون چاہے گا کہ میں جیل میں سڑوں؟ لیکن خان دیکھیں نا، خان اس طرح جو ہے کہ آپ اس سے ناک پہ لکیریں کھنچوائیں اور معافی رکھیں، وہ یہ نہیں کرے گا۔ بالکل ٹھیک، بڑی زبردست ڈسکشن جاری ہے۔ مجھے بریک کے لیے کہا جا رہا ہے، بریک سے واپس آتے ہیں تو یہیں سے کنٹینیو کرتے ہیں۔